आपकी लव मैरिज थी? नहीं, हम मेरी अरेंज। फिर क्यों लेट गई? क्योंकि मैं पहले इन्ने इश्क कर बैठी थी। हाय, मैं तो अब इस बारे में ना मुझे कुछ कहना अच्छा ही नहीं लगे, क्योंकि वहाँ से कोई बात नहीं आ रही ना। असे फिल बदी है सानू जड़ी चीज़ मतलब लड़ गई, असे ਉਹੀ करना है। चल वे शुदा निकल चार्लस दिया सालिया, चार्लस दिया सालिया। ए वेखो जरा इस भाई नु इंटरव्यू करन आया, जे ये गल मेरी कट्टी यकीन करो मैं सारी हाथी तुहानू इंटरव्यू नहीं देना। मैं तुहानू दसदा किस चीज़ का? ए तू अजे टेलीफोन तेरा चलदा पिया। असे कोसे प्यो लगने आ, साडा अपना पता नहीं तलफ्फुज़ ठीक है कि नहीं। मैं हैरान रह गई हूँ, एडियां एडियां मोटियां ਹੁਣ ਤੇ ਮੈਂ ਕੁੜੀਆਂ ਵੇਖਣੀਆਂ ਬੱਬਰੇ। ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਰਹਿ ਗਈ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੁੱਤੀਆਂ ਮਾਰਾਂ। ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਹੀ ਇਹ ਕਦੀ ਇੰਜ ਵੀ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਨੂੰ ਕਮਾ ਵੇ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਕਮਾ ਵੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਛੱਡੋ ਪਰੇ, ਦਫਾ ਕਰਾਓ, ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मुगीस अकरम और आप देख रहे हैं ग्रेट न्यूज़। आज हमारे साथ जो इंटरव्यू के लिए शख्सियत मौजूद है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं। पाकिस्तान पंजाबी थिएटर का बड़ा नाम, पाकिस्तान पंजाबी थिएटर की बड़ी शान, जिन्होंने अपने फ़न कैरियर का आगाज़ उस दौर में किया जब पाकिस्तान थिएटर पर मेल डोमिनेंट हावी था, यानी कि बब्बू बराल और अमानुल्लाह साहब ये वो अदाकार हैं जब पाकिस्तान थिएटर पर उनका अरूज था। लेकिन उन्होंने अपने दौर का आगाज़ उस वक्त किया जब इनके फिलबदी जुगतों के साथ और इनके जो रहनुमाई के साथ इन्होंने आगाज़ किया है। इन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बैरून मुल्क भी मुख्तलिफ़ शोज़ किए हैं, मुख्तलिफ़ थिएटर फ़िल्म की हैं, और अब ये बैरून मुल्क एक बहुत बड़ी फ़िल्म भी करके आई हैं। उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि वो कैसा इनका एक्सपीरियंस रहा। मेरी मुराद मैडम रूबी अनम है। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, सलामत रहिए। सबसे पहले मुझे तो मैडम कहना बहुत बुरा लगता है। और रूबी जी कहो, रूबी जी कहो, रूबी कहो, रूबी जी। वैसे मैं तो मोस्टली लोग रूबी आपी भी कहते हैं, लेकिन हाँ तुसी मैं रूबी जी बताइएगा कि जब आपने अपने कैरियर का आगाज़ किया तो किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा आपको? सबसे पहले तो मुझे मेरी फैमिली की तरफ से अब बहुत मुश्किल थी। अल्लाह मेरे अम्मी और अब्बू को जन्नतुल फिरदौस में ख़ास मकाम और आला दर्जात दे। तो काफ़ी मुश्किलात थी, लेकिन मेरे अब्बू क्योंकि मुझे बहुत प्यार करते थे नहीं बल्कि करते हैं, क्योंकि वो जहाँ भी है जिस दुनिया में भी हैं वो मुझे बहुत प्यार करते हैं। तो बस मेरे अब्बू मेरे साथ हैं। मैंने कहा मैं करना ही करना है काम, जो मर्ज़ी हो जाए। और मेरा एक कज़न था, वो तो आर्टिस्ट ना बना, उन्हें तो ब्याह भी करके बच्चे बुच्चे पैदा कर ले। मैं फिर एक्टर बन गई अल्लाह वालों। लेकिन मेरे आप पाकिस्तानी थिएटर की वाहिद अदाकार हैं जिन्होंने अपने रक्स और डांस को नहीं, मतलब कि आपने अपनी फिलबदी जुगतों और अपने टैलेंट से आप आगे आई हैं। आप इसके बारे में क्या कहेंगे? कभी आपको ऑफर्स हुई डांस की या आपका कभी दिल किया? मेरी जो उस्ताद हैं शीबा हसन साहिबा, वो महाराज कत्ता की शागिर्द थी, और उनकी इकलौती शागिर्द सिर्फ मैं ही रूबी अनमी जी। तो वो बहुत अच्छी डांसर थी, क्लासिकल, लेकिन उन्होंने थिएटर पे कभी डांस नहीं किया था। और वो सिर्फ जुगते लगाती थी। और उससे पहले रुमाना जी, अतिया शेफ जी, क्योंकि अतिया जी के साथ मैंने सिर्फ एक ही ड्रामा किया, उसके बाद वो काम छोड़ गई। और बहुत से लोगों को तो उनका पता भी नहीं होगा, लेकिन आप उनकी तस्वीर लगाएंगी तो लोगों को पता लगेगा। ठीक है, सरवत अतीक साहिबा, ये वो लोग, ये वो फ़नकार हैं, ये वो ख़वातीन हैं जिन्होंने अपने काम से, और इन्हों दे कोई खामद प्रोड्यूसर तो डायरेक्टर नहीं सन, ये सब वो ख़वातीन थी जिन्होंने अपनी मेहनत से काम किया। मतलब बहुत सी, मैं किसी एक का नाम नहीं ले रही, बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं जिन्होंने बंदे डायरेक्टर ने, प्रोड्यूसर ने, तो वो इस हवाले दे नाल काम कर लेंदी हैं। काम वही है जो आप अपनी मेहनत से करते हैं, जो आपको आपका डायरेक्टर, आपकी डिमांड और आपका प्रोड्यूसर होता है। ठीक है, साबित भी किया। अच्छा, ये जो जुगत की आमद होती है, ये कहते हैं कि जुगत जो सी है ये आमद होती है, क्या आप इसकी कोई तैयारी करती हैं या आप अपनी जुगत में किसको अपना उस्ताद मानती हैं? एक तो ये जो जुगत होती है ना, मेरा ख्याल है कि आप अचानक कहते हैं ज़रा कॉमेडी तो करके बहाओ, मेरे को तो नहीं हो सकती, इम्पॉसिबल, मैं तो कर ही नहीं सकती कि कॉमेडी करके बहाओ। और ये अल्लाह की देन है, सिचुएशन और उसके मुताबिक ही है। ये सब अल्लाह का करम, अल्लाह की देन है। और वाकई ही ये मैं सच्ची में एक बात कहती हूँ, इफ्तिखार ठाकुर साहब कहते होते हैं कि एक सीढ़ी है, जिदों तक से ईमानदार रवांगे ਇਹ सीढ़ी चलती रहेगी। जिस दिन ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ बेईमानी ਦਾ कोई कचरा आ गया, सीढ़ी बंद हो जानी है। तो क्यों ना हम लोग अपनी मेहनत से, ईमानदारी से और लोगों को खुश करने की गर्ज से ये काम करते रहें, तो सीढ़ी ऑन रहेगी और इंशाल्लाह ताला लोग सुनते रहेंगे। जी, आपने जो थिएटर से फिर आप टीवी पे आई, पीटीवी भी करती रही थी आप उस दौरान, लेकिन जो थिएटर से टीवी पे आने का जो सफ़र था वो आपको कैसा लगा? मतलब अगर थिएटर अभी भी आपको अगर ऑप्शन दी जाए
کہ آپ تھیٹر کریں گے یا ٹی وی کریں گے, تو آپ کون سا چوز کریں گے؟ اچھا چلے میں پہلے آپ کو ایک تھوڑی سی بات بتا دوں کہ میں واحد آرٹسٹ ہوں کہ میں ایک ہی ویک میں تھیٹر اور پی ٹی وی پہ آئی ہوں. پی ٹی وی پہ میرے استاد ہیں نصرت ٹھاکر صاحب, اللہ انہیں جنت میں جگہ دے. مجھے پی ٹی وی پہ وہ لے کے گئے, اور اسی ویک میں اس ٹائم پہ سنڈے میگزین کی بڑی بات ہوتی تھی. تب پرنٹ میڈیا بہت زیادہ تھا, تو میں واحد ہی آرٹسٹ تھی جو میرے خیال میں پاکستان کے بیسٹ 4 بڑے میگزینس میں میرے یعنی کہ فرنٹ نہیں جی میرے فرنٹ چھپے یس. اور اسی ویک میں نے تھیٹر کیا. الحمدللہ میں پروردگار کی بڑی رحمت اور بڑا کرم ہے, اور پھر یہ میرے مالک کائنات کا کرم ہے. اس دور میں یہ تھا کہ کون کس کو لے کے آیا, پی ٹی وی پہ خاص کر, بھائی یہ فلانے کا شاگرد ہے, یہ فلانے کا, تو جی تو پرچی نہیں, پرچی وہ ہوتی ہے سفارش. ٹیلنٹ جو ہوتا ہے وہ نکال کے لاتے ہیں. ہاں اچھا, مجھے جیسے نصرت ٹھاکر صاحب, میں آپ کو شارٹ سی بات بتاتی ہوں. میں اخبار جہاں کے انٹرویو کے لیے فلیٹیز ہوٹل میں ہم لوگوں کا شوٹ تھا, تو وہیں پہ نصرت ٹھاکر صاحب آئے تھے. میں انہیں جانتی بھی نہیں تھی, لیکن میں جو شرارتیں کر رہی تھی, میں درخت پہ چڑھ کے, وہ چھوٹی سی تو تھی, تو جس طرح کا میں انٹرویو دے رہی تھی, تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے ٹی وی کیا ہے. میں کہ میرا تھیٹر ابھی 3-4 دن میں شروع ہونے, تب میں ریہرسل کری تھی. تو سلمہ رضا, اللہ اگر پروردگار سن رہی ہیں تو میری طرف سے ہمیشہ ان کو بہت پیار ڈھیر سارا. تو سلمہ رضا جی نے مجھے ریہرسل میں دیکھا, تو انہوں نے کہا ہم نے اخبار جہاں کے لیے کر رہے ہیں شوٹ, تو آپ نے آنا. تو شارٹ کٹ یہ ہے کہ میں وہاں گئی. ابھی میرا تھیٹر نہیں شروع ہوا تھا, ابھی میں ریہرسل کری تھی. میرے پہلے ڈرامے کا نام تھا 50-50 جو اوپن ایئر تھیٹر میں تھا, اور اس کی ایک ریہرسل جو ہے وہ الحمرہ میں, الحمرہ کی ایک نا بہت چھوٹا سا ایک ہال ہوتا تھا, وہاں تھی. شارٹ کٹ میں وہاں چلی گئی, اور نصرت ٹھاکر صاحب کا مجھے پتہ ہی نہیں. انہوں نے مجھے پوچھا تو کسی نے جان نہیں ہے پی ٹی وی تے؟ میں کیا جی میں نصرت ٹھاکر تے یاور حیات دا نام سنیا, کیونکہ ٹی وی پہ پڑھتے تھے نا تب ان لوگوں کے نام, تو اعظم خورشید صاحب اس طرح. تو ہاں, اور الحمدللہ اعظم خورشید صاحب سے بھی میں نے بہت محبت اور بڑا پیار لیا ہے, اور بڑی انہوں نے بھی. لیکن وہ جو کہتے ہیں جی استاد, تو وہاں پہ میرے استاد جو ہیں وہ کڈا پھکا انٹرویو ہو رہا ہے, لیکن چلو سوری کی کریے. ہاں وہی نصرت ٹھاکر صاحب, اور تھیٹر پہ طارق جاوید صاحب کو سارا کریڈٹ جاتا ہے, اور منیر راج صاحب کو. منیر راج نہ ہوتے تو آج میں بھی یہاں نہ ہوتی. اللہ منیر راج کو زندگی اور صحت دے. اور میرے روبی جی بتائیے گا, جو ہمارے ناظرین ہیں وہ دیکھنا بھی سننا بھی چاہیں گے کہ جو روبی انم اسکرین پر ہے, کیا ریئل لائف میں بھی روبی انم وہی ہے؟ ویسے ہی جھکتیں کرتی ہے, ویسے ہی سب کے ساتھ مذاق کرتی ہے, ویسے ہی شرارتیں کرتی ہے؟ اچھا, آپ سے میری آج پہلی ملاقات ہے. ابھی آپ سے میری پہلی ملاقات میں نے آپ کو دیکھا ہے, تو آپ کو میں کیسی لگی؟ لگائی نا, میں ہنسی ہی ہوں. میں زندگی کو انجوائے کرتی ہوں. میں زندگی ایک خوبصورت چیز ہے. پھر خاص کر میں نے تو موت کو 2 دفعہ ٹچ کیا, تو اس لیے میں زندگی کو زیادہ, آمین الہی آمین. اور جتنے دیکھنے والے ہیں ان سے بھی میں کہوں گی میری صحت کے لیے ضرور دعا کیجیے گا. اچھا روبی جی بتائیے گا, جو آپ کا ایکسپیرینس رہا بڑی اسکرین پر کام کرنے کا فلم میں, سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں آپ نے فلم کیوں نہیں کی؟ یا آپ کو آفر نہیں ہوئی, یا آپ کو آپ کی مرضی کا اسکرپٹ نہیں ملا؟ ہائے, اسکرپٹ تو اللہ پرویز کلیم صاحب کو زندگی دے کہ وہ نئی فلم لکھیں. پرویز کلیم صاحب نے میرے لیے چل میرا پت پارٹ 2 سے, ہاں جی, اس سے کچھ دن پہلے انہوں نے میرے لیے نا بڑا پیارا اسکرپٹ, بڑا پیارا رول لکھا ہوا تھا. اور اس سے پہلے الحمدللہ میرا نہیں خیال مجھے بار بار کہنے کی ضرورت ہے مجھے پاکستان کے, کیونکہ جس وقت میں آئی اس وقت انہیں نئے چہروں کی بڑی ضرورت تھی اس وقت ماشاءاللہ. لیکن کیونکہ میں ایک تو ڈانسر بھی نہیں تھی, دوسری میری امی کی طرف سے اجازت بھی نہیں تھی, لیکن میں فوٹو جانک تھی. شاید وہ لوگ کہتے ہیں کہ میں کیمرے کی آرٹسٹ تھی. مجھے اچھی طرح یاد ہے سید نور صاحب ہمیشہ مجھے کہتے ہیں, ہائے روبی تو تھیٹر دی نہیں, تم اسکرین کی آرٹسٹ ہو. لیکن اب نصیبوں کی بات ہوتی ہے, آپ اس کو نصیب ہی کہہ لیں. میری امی نے کہا نہیں, تو میں نے پوری زندگی اپنی امی کی مانی ہے, کیونکہ میری امی کہنی سی ہاں تو ٹھا ہاں, تو نہیں تو پھر میں کہنی سے کام نہیں ہونا. میں نے اپنی شادی بہت لیٹ کی. میں جن دن بیاہ کرنا چاہنی سے میرے مسکن اتفاق رہا. آپ کی لو میرج تھی؟ نہیں, ہم میری ارینج. پھر کیوں لیٹ کی؟ کیونکہ میں پہلے انہیں عشق کر بیٹھی سا. کوئی عشق جو ہے وہ مطلب کہ بننے نہیں چڑھیا, پار نہیں ہوا.
ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਸ਼ਕ ਹੋਇਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵਿਆਹ ਹੀ ਕਰੀਏ, ਤੇ ਉਹ ਫੌਰਨ ਹੀ ਵਿਆਹ ਕਰਨ ਲੱਗ ਟੁਰ ਪੈਂਦੇ ਸਨ। ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਅੰਮੀ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਅੰਮੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ, ਅੰਮੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਿਆਹ ਹੈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਇਹਦੀ ਬਰਾਦਰੀ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਲਦੀ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇੰਝ। ਉਹ ਫਿਰ ਕਰਦੇ ਆ ਨਾ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਇਸ਼ਕ ਕੀਤੇ, ਮੁਹੱਬਤ ਇਸ਼ਕ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਨਬੀ ਪਾਕ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ या अपने वालिद नाल किया। तो मोहब्बतें तो मुझे अब भी हो जाती हैं ठा शादी के बाद ही मोहब्बत? हाँ मैं अपने बंदे ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ, मैं कहनी हाय मैनू रजनीकांत बहुत पसंद है, नहीं मैं उससे प्यार करती हूँ, मुझे सज्जाद अली से सच में मोहब्बत है। मैं सिंगर सज्जाद अली से मोहब्बत, और पूरी दुनिया को पता है कि मैं सज्जाद अली को देख के मतलब मैं उसको देख के समझो अद्धी बेहोश हो जानी है, मुझे इतना पसंद है वो, मैं उससे प्यार करती हूँ और मैं किसी से भी नहीं छुपाती। ज़िंदगी में झूठ से मुझे नफ़रत थी है और रहेगी। मैं कहती हूँ मेरी ज़िंदगी में बहुत सारे रिश्ते झूठ की वजह से दूर हो गए। अच्छा रूबी जी, जो आपने फ़िल्म की है बैरून मुल्क, वो हमने देखा कि पाकिस्तानी जो आर्टिस्ट सीनियर आर्टिस्ट हैं उनकी तरफ से काफ़ी तनकीद भी की गई, जिनमें सर फहरिस्त शान है और बाज़ खान है। उन्होंने कहा कि कल्चरल बॉर्डर्स की बात की, उन्होंने फ़िल्म का नाम तो नहीं लिया ना आपका नाम लिया, लेकिन उन्होंने बात लगा दी। क्या आप समझती हैं उनकी जो तनकीद है सीनियर आर्टिस्ट की, आप कैसे देखती हैं उनको? हाय मैं तो अब इस बारे में ना मुझे कुछ कहना अच्छा ही नहीं लगेगा, क्योंकि वहाँ से कोई बात नहीं आ रही ना। शान साहब मेरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्टार है, मेरे पाकिस्तान का महंगा तरीन मॉडल है, और फिर सबसे बड़ी बात है मेरी फेवरेट फनकारा का बेटा है, मेरे फेवरेट डायरेक्टर का बेटा है। तो मेरा नहीं ख्याल कि शान सात खून माफ़ ने, और अगर उसने कोई ये बात कही है, अरबाज तो मेरा पनवैया भी है, मेरे दोस्त का पुत्र भी है, फिर उसके बच्चे मेरे प्यार करने वाले मेरे दोस्त हैं, तो मैं कैसे अरबाज भाई की बुराई कर लूँ? इम्पॉसिबल। उन्होंने अपने हिसाब से जो कहा वो कहे, मैं कोई उन्होंने मैं नहीं, मैं कल भी उनसे प्यार करती थी, मैं आज भी उनसे मोहब्बत करती हूँ, और मुझे यकीन है कि ठाकुर इन सबको मना लेगा, मुझे पता है। और वो उन्होंने इस पॉइंट ऑफ व्यू से जो सरहद पार इधर से भी फनकार आए उधर से भी फनकार आए, जो एक बात है कि फ़न की कोई सरहद नहीं होती, आप इस चीज़ को प्रमोट करती हैं? कोर्स आप क्या करते हो, कोई मेरा नहीं ख्याल। हम लोग जैसे काम करते, मैं तो कहती हूँ सिर्फ जब लोग कहते हैं ना चढ़दा पंजाब लहंदा पंजाब, तो मैं कहती हूँ ना करो यार, सिर्फ एक पंजाब, क्योंकि इतना जितना हम लोग उनसे प्यार करते हैं हमसे कहीं ज़्यादा वो हम लोगों से प्यार करते हैं। इतने प्यारे लोग, इतनी मोहब्बत करने वाले लोग, कसम से मैं कहती हूँ कि कॉमेडी और पाकिस्तानी कॉमेडी में आपने क्या मतलब कि जो फ़र्क है वो फील किया? पाकिस्तानी कॉमेडी जो सी है और इंडियाई कॉमेडी में देखा है कि वो डिफरेंट है, आपने जो बेसिक क्या वजह जो आपने फील की इस फिल्म के बाद? मैंने देखा वो सिचुएशन में रह के कॉमेडी करते हैं। असे फिल्म बदी है गए सानू जड़ी चीज़ मतलब लड़ गई असे वही करना है, वो स्क्रिप्टेड भी करते हैं, नहीं वो जो लाइन है अपनी लाइन में रह के। हम लोग ऐसे हैं कि जिमें मैं कोई भी ऐसी बात है जैसे कोई दिमाग में जैसे मैं कहते चल वे शदा निकल चार्ल्स दिया सालिया, अब वो औरत तो औरत के मुंह से अच्छा नहीं लगता, लेकिन हम लोग कर जाते हैं। मेरे पाकिस्तान से जिस फनकार ने भी काम किया उसने बहुत आला काम किया। इफ्तिखार ठाकुर का तो जवाब ही कोई नहीं। इफ्तिखार ठाकुर मेरा जिगरौट भी है, मेरा दोस्त भी है। मैंने इंटरव्यू सुना था, आपने कहा था कि मुझे इस फिल्म के लिए जो मोटिवेट किया वो इफ्तिखार ठाकुर साहब ने किया था। मैं अल्लाह को जान देनी है नासिर चनियोटी और आगा माजिद, देखें इन दोनों ने मुझे जिस तरह समझाया। बेसिक मैंने पहले से फिल्म नहीं की थी और फिर मैं आफ्ताब इकबाल साहब के पास काम कर रही थी, और मैं आफ्ताब इकबाल साहब को अपना बाप समझती हूँ, उनकी इज़्ज़त करती हूँ, बहुत प्यार करती हूँ, और मैं उनसे बहुत डरती हूँ, तो मैं उनसे छुट्टी नहीं मांग सकती थी। तो मैं रात के टाइम नासिर भाई के घर गई, मैंने कहा नासिर भाई, मैंने अज़हर से कहा कि मैं नहीं कर सकूँगी फिल्म ना, ये क्या करें। नासिर भाई के पास गई, नासिर भाई और आगा माजिद साहब थे, इन दोनों ने मुझे जिस तरह समझाया और जिस तरह फिर मुझे आगे से इफ्तिखार ठाकुर मुझे वो इंग्लैंड से लेने के लिए आया, मैं आपको बता नहीं सकती कि अब मैंने पूरी ज़िंदगी मतलब मेरे 20 साल में 22 साल में मेरा अल्हम्दुलिल्लाह आज तक कभी कोई वीज़ा रिजेक्ट नहीं हुआ, ना कभी लेट हुआ। पहली दफ़ा मेरा वीज़ा ही लेट हो गया। वो यूके जिथे मेरा वीज़ा मतलब 5-6 दिन या 8 दिन आ जाता है, उत्थे मेरा पासपोर्ट 1.5 महीना हो गया आ ही नहीं रहा।
لیکن ٹھاکر نے سارا کچھ کر کے ٹھاکر صاحب نے مجھے لینے کے لیے ہے, میں یہ کبھی نہیں بھول سکتی. اکرم اداس نے بہت پیار کیا. اور فیوچر میں آپ کے پلانس ہیں مزید, اگر وہ فلمز آفر ہوتی ہیں تو کریں گی؟ آف کورس میں نے فلم بہت پہلا کرنی چاہیے سی, اور میں پاکستان دی فلم بھی کرنی چاہیے. میں پاکستان دی 1-2 فلموں دی آفر ہوئی ہے اس ٹائم بھی, لیکن گل یہ نہیں ہے کہ مینوں پتہ ہے کہ میری لڑائی ہونی ہے, کیونکہ میں بہت سارے میرے فنکار نے جڑے میرے بہت آئیڈیل نے, میرے پیارے نے, میں کنی واری ویکھیا انہاں دیاں لڑائیاں ہوندیاں. ایون دین کہ نور صاحب دے نال بھی کہ انہاں دی لڑائی نہیں وہ کہہ سکدے, انہاں نے ضد کیتی کہ ہاں کہ وہ پتہ ہے کہ پاکستان دے وچ جدوں کینچی چلدی ہے نا کامیڈین تے چلدی ہے تے یا پھر کوئی ہاں ٹھیک ہے, تو انڈیا والے اے نہیں کر رہے. پنجاب جڑا نا انڈیا پنجاب وہ کامیڈی نو پروموٹ کر رہے, سچویشنل کامیڈی. اے ویکھو ذرا اس بھائی نو انٹرویو کرن آیا, جے اے گل میری کٹی یقین کرو میں ساری یاتی تانوں انٹرویو نہیں دینا, میں تانوں دسدا اے ویکھو ذرا اے ویکھو. اچھا میڈم آپ روبی سوری میڈم نہیں کہنا آپ کو, آپ کیا سمجھتی ہیں؟ پتہ ہے تینوں جرمانہ ہو سکدا ہے کس چیز کا؟ اے تو اجے ٹیلی فون تیرا چلدا پیا ہے. اگر اے گل کٹی میں تانوں پروگرام نہیں نہیں یہ بالکل نہیں کاٹیں گے. اچھا پاکستانی تھیٹر میں جو ولگیرٹی کا عنصر ہے اس کا ذمہ دار کس کو سمجھتی ہیں آپ؟ ہائے میری بات بڑی دور تک چلی جائے گی, کیونکہ میں تھیٹر سے عشق کرتی ہوں, محبت کرتی ہوں. آغاز آپ نے تھیٹر سے کیا؟ میرا تھیٹر میں مطلب میرے لیے تھیٹر بہت اہم ہے. میں تھیٹر کو بہت پیار کرتی ہوں. جیسا تھیٹر آج ہو رہا ہے وہ بھی اہم ہے؟ نہیں, اگر آج والا تھیٹر اہم ہوتا تو آپ کو میں نظر آتی اس پہ. میرا نہیں خیال, تھیٹر کو گندا کر دیا ہے. میرا خیال ہے جنہیں کام نہیں آتا تھا انہوں نے, ہم سے پہلے جو تھے وہ بہت پڑھے لکھے لوگ تھے. ہم سے پہلے عثمان پیرزادہ, سمینہ پیرزادہ, سمینہ احمد صاحبہ, پرویز صاحبہ, وسیم عباس صاحب, یہ اس طرح کے لوگ, شعیب ہاشمی صاحب. اب میں لسٹ بنانی شروع کروں تو خالد عباس ڈار صاحب, ان میں آدھے سے زیادہ لوگ تو کوئی جی سی کے پڑھے ہوئے ہیں, کوئی ایچیسن کے پڑھے ہوئے ہیں, کوئی ٹھیک ہے سارے منو بھائی, اس سجاد ٹھیک ہے, انور سجاد صاحب, میں ان کو بہت پیار کرتی ہوں, اللہ انہیں جنت میں جگہ دے. مطلب بہت بڑے بڑے لوگ تھے. اس کے بعد آئے جناب سہیل احمد صاحب, وسیم صاحب بھی تبھی آپ کہہ لیں, نعیم بٹ صاحب آ گئے, ببو صاحب, مستانہ جی, یہ وہ دور تھا. اس میں اور بہت سے لوگ ہوں گے جیسے شوقی خان صاحب تھے, عابد خان صاحب تھے, بڑا نام تھا. ٹھیک ہے نام کی نوازی نا, لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ وہ تھے جنہوں نے بی اے بھی کیا ہوا تھا, جن میں کسی نے ایم اے بھی کیا ہوا تھا. اس کے بعد ایک جنریشن آئی جنہوں نے صرف ایف اے کیتا ہوا سی یا میٹرک کیتا ہوا سی, میں انہوں سارے دے نام نہیں لیندی. اس کے بعد جو آیا نا انہیں چوں کسی نے 5 بھی نہیں پڑھیاں ہوئیاں, شاید 1-2 فنکار نے جنہوں نے کچھ پڑھیا ہوئے. اس دور میں میرے خیال میں اگر کوئی سب سے پڑھا لکھا تھیٹر پہ فنکار ہے وہ میرے خیال میں نسیم اکی صاحب ہے. انہوں نے شاید گریجویشن بھی مکمل نہیں کی, لیکن اس نے پڑھا, ایف اے بڑے اچھے نمبروں سے پاس کیا, پھر اس کی ذمہ داریاں تھیں. لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں ایجوکیشن بڑا فرق ڈالتی ہے. آپ کے پاس تب وہ سمینہ احمد جیسی خواتین تھیں, آپ کے پاس سمینہ پیرزادہ جیسے لوگ تھے, آپ کے پاس صبا پرویز جیسی پڑھی لکھی خاتون تھیں, آپ کے پاس وہ. لیکن ان ساری خواتین نے مطلب کہ اس ٹائم میں تھیٹر سے موو کر کے ٹی وی پہ آ گئی, شاید اس کی وجہ یہی تھی ولگیرٹی. نہیں, یہ تو بہت پہلے ہی, یہ مطلب میرے دور جب میں آئی ہوں تب سمینہ جی کر رہی تھی تھیٹر تمثیل میں. افضال احمد کوشش کرتا تھا, اللہ ان کو زندگی سے دے, افضال صاحب کوشش کرتے تھے, عرفان کھوسر صاحب کوشش کرتے تھے کہ تلفظ, خالد عباس ڈار صاحب کوشش کرتے کہ تھیٹر پہ ایسی بچیاں یا ایسے لوگ کام کریں جن کا تلفظ ٹھیک ہو, جن کا اردو کا ایکسنٹ ٹھیک ہو. ٹھیک ہے, اب میں ایک لڑکی کا انٹرویو سن رہی تھی, میں آپ کو پتا آج کل میں یوٹیوب پہ کام مطلب میں اپنے ٹھیک ہے, تو میں آپ یقین کریں میں حیران ہے کہ وہ جو ہوسٹ ہے وہ کیا کہہ رہا ہے, اچھا تسی تھیٹر کرتے پے ہو, تو وہ بھی آگے سے کہہ رہی ہاں جی میں تو تھیٹر کرنی پئی ہاں, تے میں تے مطلب میں یہ سوچ رہی تھی تلفظ نہیں ٹھیک نہیں, اسے کوسے پیو لگنے ساڈا اپنا پتہ نہیں تلفظ ٹھیک ہے کہ نہیں, لیکن ایجوکیشن
تعلیم آپ کو عزت کرنا بتاتی ہے, آپ کو یہ بتاتی ہے کہ آپ نے, ہم زومائنی بات کرتے تھے, طارق جاوید صاحب, مستانہ جی, ببو جی, لیکن ہم لوگ اس کو لپیٹ کے کرتے تھے. ٹھیک ہے, یہ اب ایسی گندی بات کہ ہم میں اپنے بچوں میں, میری فیملی میں نہیں پلے دے سکتی تھی. قسم سے میں حیران رہ گئی ہوں, ایڈیاں ایڈیاں موٹیاں تے ایڈے. میں سوچنی ہے جس وقت ہم لوگ تھیٹر پہ کام کرتے تھے نا, تو ہمارے دور میں کوئی لڑکی موٹی نہیں تھی, کیونکہ ہم لوگ کام کرتے تھے, ہم لوگ 4 گھنٹے ریہرسل کرتے تھے. ٹھیک ہے, ہوں تے میں کڑیاں ویخنیاں ببرے, وہ پتہ نہیں کسی ایک کا نام لے, میں ساریاں دا نام لے سکتی, میں کسی کو ڈرنی ہے. میں صرف یہ کہتی ہوں کہ بھئی خدا دا واسطہ جے کام کرنا ہے کام کرو, لیکن ایک دوجے نو پیڑا نہ کہو. ساریاں تسی پیاری بچیاں ہو, سب اچھی ہو, ٹیلنٹڈ ہو, آپ چاہو تو بہت کچھ کر سکتی ہو, لیکن آپ کو یہی نہیں پتا کہ جس نے ولگیرٹی کا آغاز کیا تھا وہ کہاں چلی گئی. غور کرنا ہے, نام کسی کا نہیں لینا, سب کو پتہ ہوتا ہے جس نے ولگیرٹی کا آغاز کیا وہ کہاں گئی, کہاں گئی, کدھر گئی. تو خدا کے لیے آپ بتا دیں کدھر گئی, کتنے گئی, آپ بتائیں نا. نہیں میں بھی دسی جاواں, سارے کو پتہ ہے. کام زندہ رہتا ہے. ایک بات میں آج بچوں آپ کو بتا دوں, میں اپنی جونیئرس سے بات کر رہی ہوں, اور زندگی بڑی مختصر ہے, اور میں تو آج کل بالکل بھی کوئی کسی کے خلاف بات نہیں کرتی, کیونکہ زندگی موت کا پتہ کچھ نہیں. آمین. ایک, آپ کبھی کسی کے سر پہ سٹار نہیں بن سکتی زندگی میں. آپ یہ سوچیں کہ کوئی ڈائریکٹر تانوں, کوئی پروڈیوسر تانوں, کوئی دوست تانوں تواڈے ذاتی پیسے تانوں سٹار بنا دیں گے, یہ غلط ہے. تواڈا ٹیلنٹ اور تواڈی اندر دی بہادری, تواڈی دلیری تانوں سٹار بناندی ہے. اور زندگی چ یاد رکھنا ہے, کمپرومائز کدی نہیں کرنا. کمپرومائز کرن والی نوں بھی میں کدی نہیں ویکھیا. میرے دور دے وچ خاتون ہوندی سی, وہ میں دسدی سی میں نومبر چوتھے, دسمبر چوتھے تے سوچنے سے ہائے کہ شی از لکی وومن کہ ایڈی ٹیلنٹڈ ہے, تینوں اتنا کام ملتا ہے. بعد چو پتہ لگا وہ ٹیلنٹ نہیں سی, وہ تو ریلیشن سن. ٹیلنٹ جی آپ اتنی بولڈ جھکتیں کرتی ہیں, کبھی کسی کو ڈر نہیں لگتا آپ کو؟ نہیں, میں نے کہا نا کہ میں بول جھکتے کرتی ہوں, لیکن میں اس کو لکا چھپا کے, میں اس کو کور کر کے کرتی ہوں. میں اس طرح نہیں کرتی کہ ڈائریکٹ. میں کہنی ہوں میں ڈرامہ ویکھے, میں حیران رہ گئی ہوں, میرا دل کیتا میں انہوں نے جتیاں ماراں. آؤٹ ڈور کا پلے تھا فیصل آباد کا, اتنی گندی باتیں. تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ, اور لوگوں کا کوئی لافٹر بھی نہیں تھے. میرا خیال ہے کہ جب یہ سینئر اداکار, آپ اس چیز کو مطلب کہ احتجاج یا کسی فورم پہ اٹھاتی نہیں ہیں کہ جو تھیٹر ہم کرتے تھے اور آج کا تھیٹر یہ ہو گیا ہے, آپ اس کے خلاف مطلب کہ آپ نے کبھی آواز اٹھائی, یا جو آپ کے سینئر اداکار ہیں انہوں نے کبھی سوچا نہیں کہ اس تھیٹر کو ختم کرنا چاہیے ہمیں؟ میرا نہیں خیال کہ اگر ہمیں اتنا ہی شوق ہے, جی اسے ایڈے ہی چنگے ہیں, سانوں اپنے ملک نال, اپنی قوم نال, اپنی عوام نال, اپنے ٹیلنٹ نال اور اپنے کلچر نال اتنا ہی پیار ہے, تو پھر اسے ہر طرح دا کام کر کے ویکھیا. ٹھیک ہے, میری دوست ہے آسما بٹ, وہ تھیٹر کر دی ہے اسلام آباد, تے وہ سکرپٹ دے اتنے کام کر دی ہے. تے جدوں نقصان ہوندا ہے کیونکہ انہیں سارے شوق واسطے کام کیتا ہوندا ہے, اسے کام کرنے اپنے ٹیلنٹ اسے کہنے اسے کام. روبیہ نے ہم نے تھیٹر کر لیا, فلم کر لی, ڈرامہ کر لیا, ایوارڈ شو کر لیا, ماڈلنگ کر لی, اب کیا کرنے رہ گیا؟ ہاں, میں ان شاء اللہ تعالیٰ ریڈیو بہت شوق سے کرتی ہوں, اور میں آپ کو مجھے ریڈیو پہ کام کرنا بہت پسند ہے, اور ان شاء اللہ میں کوئی نائٹ شو کروں گی 2 گھنٹے کا, جس میں میسیج ہو, جس میں میں لوگوں کے لیے کوئی ایسی بات کر سکوں جس سے ہمیں فائدہ ہو. میں لوگوں کو صرف یہ بتانا چاہتی ہوں کہ برائی کرنے نال کچھ نہیں ہوندا, اسے صرف آگاہ کر دیے. اسے بڑی سونی گل خالد عباس ڈار صاحب دی ایک گل خاص کر میں کافی دنوں تو کر رہی ہوں, اور فیس بک تے بھی میں لکھی سی. ڈار صاحب کہندے ہوندے نے کہ اسے جڑے لوگ آ نا, ایک بندہ بیمار ہوندا ہے نا, اے مطلب اسے 20 بندے بیٹھے ہیں تے تسی کہ مینوں بخار ہے, تے اسے 20 بندے وہ ڈاکٹر بن جانے ہیں. کوئی کہے گا اے دوائی کھا لے, کوئی کہے گا اے کر لے, کوئی کر لے وہ کر لے. تے جدوں ساڈے 20 دے وچ کوئی ایک ڈاکٹر بیٹھا ہوندا تے اسے سارے مریض بن جاندے, یار میرا بی پی نہیں ٹھیک ہوندا, یار میرا سر پیڑ نہیں ٹھیک ہوندا, یار میں باہر جانا میری دھون چ پیڑ ہوندی ہے. تے سیم ڈار صاحب دی گل نوں تسی کتے غور کرو, اسے کون لوگ آ, کڈی اچھی گل بار بار آندی ہے کہ مکھی چاہ وچ ڈگ پوے
ਤੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹ ਡੋਲ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗ ਪਵੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੱਖੀ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਕੀ ਸੋਚ ਸਾਡੀਆਂ? ਆਪਣੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਸਹੀ ਕਰੀਏ, ਸਭ ਵਾਸਤੇ ਭਲਾ ਕਰੀਏ। ਭਲਾ ਕਰਨਾ ਜੇ ਤੇ ਭਲਾ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਬਾ ਖੁਦਾ ਰੂਬੀ ਅਨਮ ਆਪਣੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਜਾਣ ਕੇ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਬੀਜ ਨੇ ਉਹ ਕੱਟਣ। फ्यूचर में क्या आपके गोल्स हैं? कोई फिल्म करनी है या मतलब नाजरीन को अपने शायकीन को बताएं कि आप फ्यूचर में उनको फिल्म में नज़र आएंगी, थिएटर में नज़र आएंगी या किसी शो में नज़र आ रही हैं? क्योंकि आजकल आप पर्दे से गायब हैं। ये भी आपकी गलत फहमी है। पिछले टीवी से नो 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 मैं अभी रिसेंटली पिछले 3 वीक से मैं होशियारियाँ में अब स्टार्ट किया है ना आपने? नहीं, वो मैं जाती हूँ जब मेरा मूड होता है, क्योंकि आसिफ रज़ा मेरे भाई हैं और जो डायरेक्टर हैं, तो ARY के साथ तो मेरा पुराना रिश्ता है, तो इस वजह से आप इकबाल के पास क्यों नहीं गई वापस? आफ्ताब साहब के पास वो जब मुझे कहेंगे मैं चली जाऊंगी, लेकिन आफ्ताब इकबाल साहब का जो है ना, मैं आपको सच्ची में बात बताऊं, अब मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है इतनी दूर सफ़र करने की। और दूसरी बड़ी बात है कि मैं आफ्ताब साहब का काम करती हूँ बहुत शौक़ से। शौक़ समझते हैं? आफ्ताब साहब सेटिस्फाइड नहीं होते जल्दी। उनकी एक लाइन के लिए चाहे आपको 4 घंटे लग जाएं, तो अब मेरे में वो एनर्जी नहीं है। आफ्ताब आपका जो टीवी पे एक वो मशहूर डायलॉग भी है जो वे करके आप कहती हैं, वो ज़रा हमारे शायकीन को करते हैं। वो मैं पागल हाँ, ये पागल है ए कदी इंज भी होंदा मैनू कमा वे अपने घर च बह के कमा वे। ये भी कॉमेडी जड़ी होंदी है वो तो फिर होंदी है ना। अच्छा मैनू आफ्ताब इकबाल साहब ने नहीं कढ़िया, ए मैं तुहानू सारिਆਂ ਨੂੰ फिर दस रही हाँ। मुझे उनकी तरफ से बड़ी गर्दिश की थी? नहीं, कभी भी नहीं, इम्पॉसिबल। एक न्यूज़ ऐसी नहीं होगी जिसमें कहो कि आफ्ताब सर मुझे निकाल दिया। नो, मैं बीमार थी और मेरे ख्याल में कोई 1.5 लाख इंटरव्यू दे तो पता लगेगा कि आफ्ताब इकबाल साहब ने मैंने नहीं कढ़िया। उन्होंने मैं बीमार सा, मैं इस वजह तो काम नहीं किया। मैं तो ठीक हो के फिर वापस चली गई सा, लेकिन फिर मैंने पैनिक अटैक होने लग पे। और आफ्ताब साहब का काम बहुत मुश्किल है। वहाँ एक लम्हे के लिए 19-20 हो जाए तो प्रोग्राम दरम बरम हो जाता है। तो मैंने खुद रियलाइज़ किया कि नहीं, मुझे अभी मेरे डॉक्टर ने भी कहा मुझे ब्रेक लेनी चाहिए। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैं आजकल एंजॉय करती हूँ। कभी जी आपने बताया कि ये अपने अपने उस्तादों के नाम लिए कि मैं इनकी शागिर्दी में काम करती रही हूँ, आपके कौन शागिर्द हैं? देखिए जी, मैं तो किसी को शागिर्द नहीं कह सकती, वो इस वजह से कि मुझे ख़ुद कुछ भी नहीं आता। अभी मैं ख़ुद कुछ बन जाऊँ, अभी मैं ख़ुद को काम कर लूँ, ख़ुद अपना नाम बना लूँ, तो फिर इंशाअल्लाह ताला अभी मैंने अपना काम करना है। और ज़िंदगी है तो अगर ज़िंदगी है तो फिर मैं इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से कुछ ना कुछ तो ऐसा ज़रूर करना चाहूँगी जिससे कि मेरे मरने के बाद मुझे दुआ दी जाए, मेरे मरने के बाद मेरे लिए फातिहा ख्वानी की जाए, मुझे हमेशा अच्छे लफ्ज़ों में याद किया जाए। आखिर में हमारे जो शायकीन हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं तो तुहानू यही कहांगी, अल्लाह दी कसम महंगे कपड़े पाने छड़ दिओ, महंगियां जुतियां पानियां छड़ दिओ। सिर्फ और सिर्फ ज़िंदगी दे। आपने खुद तो ब्रांड के पहने? कौन से? ए फेक है, नॉट ए, ये ओरिजिनल नहीं है। अच्छा। यस, ये ओरिजिनल नहीं है। मैं भी झूठ बोला ओरिजिनल मैं एडा महंगा, पता किन्ने दा ओरिजिनल? अच्छा जी छड्डो परे, दफा कराओ, है कोई गल है? मैं क्रीम ब्लॉक तो लिता है। अच्छा, मैं समझा लंडे से लिया। लंडे च भी ऐसी साडा एक बंदा मिलण वाला, ਉਹਨੇ लंडे चो कोट लिता, ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਰਾਡੋ ਨਿਕਲ ਆਈ। अच्छा, ਸਾਡੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਹੀ ਰਾਡੋ ਨਿਕਲ ਆਈ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗੀ ਪਲੀਜ਼ खुश रहना, खुश रहो, खुश रहने की कोशिश करो। जो तुहानू लग रहा हुंदा है कि तुसी जिंदगी दे विच किते मुश्किल च गए हो या तुहानू लग रहा हुंदा है कि ज़िंदगी ख़राब हो गई है, प्लीज़ बिज़ी रखो। नमाज तो वड्डा सुकून दुनिया च नहीं, जे फिर भी सुकून ना आवे तो फिर सुकून नाल नमाज पढ़ो, सुकून नाल नमाज पढ़ो, दरूद इब्राहिमी पढ़ो। मैं कहनी हाँ जे तुहानू कोई टच कर जाए इत्थों फड़ लेना। मैं तुहानू सच्ची कह रही हाँ, मैं अज जो कुछ भी हाँ मैं कुरान पाक की बदौलत हाँ, मैं जो कुछ भी हाँ नमाज की बदौलत हाँ। मैनू मेरे माँ बाप दीयां दुआवां ने, मैनू तुहाडीआं सारियां दी दुआवां ने। जेड़ा सुन रहा होगा जो एक बारी कहेगा या अल्लाह रूबी अनम नू जिंदगी और सेहत दे, या खुश रवे और परवरदिगार ऐ सानू हसांदी रवे, तो किवें हो सकदा है? अल्लाह कदी भी दुआ नहीं टालदा। मेरा मालिक दुआ सुनदा है और अल्लाह करे तुहाडे सारियां दी दुआवां मैनू छेती छेती लग जान। बहुत शुक्रिया रूबी अनम, आपने हमें टाइम दिया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको सेहत दे। इसी तरह आप अपने जो देखने वाले हैं, आपके फ़ैन्स हैं, उनको हंसाती रहें। जी नाज़रीन, ये था हमारा आज का इंटरव्यू। मैं रूबी अनम से हमने बातें की, उनके कैरियर्स का आगाज़ कहाँ से हुआ, थिएटर से टीवी से फिल्म तक का सफ़र,
اور پھر اس میں جو نشیب و فراز آتے رہے. نشیب تو کم ہی ہے, فراز زیادہ ہے ان کے زندگی میں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. حال ہی میں ان کا آپریشن بھی ہوا ہے. انٹل دا نیکسٹ پروگرام, اللہ حافظ.